आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल है। आज की वीडियो को आप लोगों ने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। आज भी इस वीडियो को आपने फुल वॉच करना है। चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? यहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें। तो चलते हैं टिप नंबर 1 की तरफ। टिप नंबर 1 जो है वो मेरी इस तरह मोबाइल की सफाई से रिलेटेड है कि मोबाइल जब हमारा बहुत ही ख़राब ख़राब हो जाता है, गंदा हो जाता है, यानी हम किचन में भी जब काम करते हैं तो बाज़ का हमें मोबाइल की ज़रूरत पड़ती है, तो वो बहुत ही ज़्यादा चिकनाई वाले हाथ लग के तो गंदा हो जाता है। मोबाइल की सफाई करनी भी ज़रूरी होती है। हमें क्या करना चाहिए कि जब भी इसे साफ़ करना हो तो हमें इसके लिए मैं आपके लिए बहुत ही आसान सी टिप लेके आई हूँ। आपने क्या लेना है, बॉडी स्प्रे ले लें या कोई भी परफ्यूम ले लें आप, तो आपने इस तरह इसके ऊपर स्प्रे कर देनी है। स्प्रे करने के बाद आपने ले लेना है एक टिश्यू पेपर को आपने इसके ऊपर इस तरह से हल्के से रब करना है। जब आप इसे रब करेंगे तो आइस की अच्छी तरह से जो है वो सफाई हो जाएगी। इसी तरह से आपने इसकी बैक साइड जो है वो भी आपने साफ़ कर लेनी है, क्योंकि अगर आप इसकी सफाई का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपका मोबाइल जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और आपको इसकी जो आवाज़ है या जो भी मसला होगा उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो इस तरह से आपने इसको क्या करना है, इसी तरह टिप को आपने फॉलो करना है और इस फॉलो टिप से आपका उससे बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा होगा। आप इसी तरह आपने इसका जो कवर होता है उसको भी इस तरह से साफ़ कर लेना है। इस साफ़ करेंगे तो इससे इसकी बहुत ज़्यादा शाइन भी होगी और इससे जो भी धूल मट्टी या चिकनाई वाले जो हाथ लगे होंगे वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। इसी तरह टिप नंबर मोबाइल से रिलेटेड जो टिप नंबर मेरी 2 है वो भी मोबाइल से ही रिलेटेड है कि बाज़ का तो हमारे मोबाइल की आवाज़ जो होती है वो बहुत कम हो जाती है, इसका वॉल्यूम भी बहुत कम हो जाता है। तो इसके जो स्पीकर होते हैं ना नीचे वाली साइड पे, तो उसको साफ़ करना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। आपने करना क्या है कि जब भी स्पीकर को आपने साफ़ करना हो तो इस तरह नीचे वाली साइड पे आपने से साफ़ करना है और केबल टाई ले लेनी है। केबल टाई को इस तरह इसमें आपने लगाना है और इसको अच्छी तरह से साफ़ करना है। जब जहाँ इस तरह से मिट्टी वगैरह और कुछ ज़र्रात जो हैं वो फंस जाते हैं तो आपने इस तरह से इसको साफ़ करना है और आपको मैं साफ़ करके जिस तरह वीडियो में दिखा रही हूँ इसी तरह आपने इसको साफ़ करना है। यहाँ पर मिट्टी के बहुत ज़्यादा ज़र्रात जो हैं वो फंसे हुए हैं, इससे आपके स्पीकर का जो वॉल्यूम है वो बहुत ही स्लो हो जाता है। मैं इस तरह साफ़ करके आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, इससे मेरे मोबाइल को बहुत ज़्यादा जो है वो फ़र्क पड़ा है। आपने भी इस टिप को लाजमी फ़ॉलो करना है, इससे आपका मोबाइल का जो वॉल्यूम है बहुत ही तेज़ हो जाएगा। आप इस तरह ज़रूर करके देखें, आपको इससे बहुत ही फ़ायदा होगा। तो टिप नंबर मेरी 3 जो है वो इस तरह सॉक्स से रिलेटेड है कि जब भी हम बच्चे आजकल स्कूल में सॉक्स पहन के जाते हैं, क्योंकि गर्मियों का मौसम है तो उससे बहुत ज़्यादा बैड स्मेल आना शुरू हो जाती है। जब बैड स्मेल आती है तो बहुत सी ज़्यादा इसमें जो है हम कठिन धो के वॉश करके रखते हैं, फिर भी इनसे वो नहीं जाते। तो आपने करना क्या है, इसके लिए भी मेरी है तो छोटी सी टिप लेकिन आपके लिए बहुत ही काम की है। आपने कोई भी टैल्कम पाउडर ले लेना है और इस तरह वॉश करने के बाद आपने इनके ऊपर इस तरह से छिड़क के थोड़ा सा आपने इनको फिर लपेट के जब रखना है तो इस तरह रोल बना के आपने इनको रख देना है। इस तरह लैदर जब इन्हें रोल बना के आप रखेंगे तो ये इनमें से बहुत ही जब आप खोलेंगे तो भीनी भीनी सी खुशबू भी आएगी और इनमें कोई भी बैड स्मेल है वो नहीं आएगी। और इस तरह जब बच्चे पहनेंगे तो उनके जो शूज़ हैं उनमें से भी बिल्कुल भी कोई भी बैड स्मेल जो है वो नहीं आएगी। ये टिप आपके लिए बहुत ही अहम है, आपने स्टील को भी लाजमी फॉलो करना है। टिप नंबर मेरी 4 जो है वो इस तरह सब सोप से रिलेटेड है कि जब भी हम कभी बाहर जाते हैं, सफ़र में जाते हैं, तो इस तरह मैं शैम्पू से रिलेटेड भी पहले आपको एक टिप बता चुकी हूँ। आज मैं आपको सोप से रिलेटेड बताऊंगी कि आपने थोड़ा सा सोप ले लेना है। इस तरह आपने इसे ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है। थोड़ा सा आप ले लें इसे, तो ग्रेटर की मदद से ग्रेट करने के बाद आपने इसको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। आपने गर्म पानी ले लेना है, फुल गर्म पानी होना चाहिए, क्योंकि इसमें ये बहुत ही अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो मेल्ट होने के बाद आपको मैं दिखाती हूँ कि आपने क्या करना है। फिर आपने इस तरह से जिस तरह मैं आपको वीडियो में मेल्ट करके दिखा रही हूँ, इसके बाद आपने इस तरह एक वाइट पेपर ले लेना है, आप कागज़ भी ले सकते हैं, लेके आपने ब्रश की मदद से इस तरह इसके ऊपर आपने लगा देना है। और ब्रश की मदद से सारे पेपर के ऊपर जब आप लगा लेंगे फिर आपने इसको 15-20 मिनट तक खुश्क होने देना है।
جب یہ اچھی طرح سے خشک ہو جائے گا پھر آپ نے اس کے چھوٹے چھوٹے پیس بنا لینے ہیں۔ پیس بنا کے آپ نے اس کو اس طرح اپنے کسی شاپر میں ڈال لینا ہے۔ شاپر میں ڈالنے کے آپ نے اپنے سفر والے بیگ میں، ہینڈ بیگ میں آپ اسے رکھ سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کو کہیں سفر میں واش روم جانے کی ضرورت پڑے تو آپ اسے اپنے ہاتھ دھونے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ راستے میں جو صابن ہوتے ہیں وہ بھی اتنے اچھے نہیں ہوتے اور وہاں پر جو ہے بعض کا صابن ہوتا بھی نہیں ہے، تو آپ اپنے صابن سے اس طرح سے ہاتھ واش کر سکتے ہیں۔ تو بہت ہی مزے کی یہ ٹپ ہے، آپ اس کو ضرور فالو کیجیے۔ میں آپ کو اس طرح اس سے ایک ٹکڑے سے آپ کو ہاتھ واش کر کے بھی دکھاؤں گی کہ کس طرح سے میں نے اس کے اوپر یہ صابن لگایا ہے، اور اس سے اچھی خاصی جو ہے وہ جاگ بھی بن جائے گی۔ آپ اس کو بھی فالو کریں، تو یہ آپ نے اس کو ٹپ کو ضرور فالو کرنا ہے، اور آپ اس کو بنا کے بھی رکھیں، اور اس کو بنا کے بھی رکھیں۔ جب آپ اسے بنا کے رکھ لیں گے، جب بھی آپ کو کبھی بھی اچانک سفر میں جانا پڑے تو آپ جلدی سے ان کو نکال کے آپ لے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح میں آپ کو ویڈیو میں دکھاؤں گی کہ میں کس طرح سے ہینڈ واش کرتی ہوں اپنے، اور ان کی کس طرح سے اچھی طرح سے جاگ ہوتی ہے۔ آپ نے اچھے والا صابن لینا ہے اور اس کو اس طرح گریٹر کی مدد سے کرنا ہے۔ پھر آپ کو یہ دیکھیں میں ویڈیو میں دکھا رہی ہوں کہ میں کس طرح سے ہینڈ واش کر رہی ہوں۔ بہت ہی مزے کی ٹپ ہے، آپ نے اس کو ضرور فالو کرنا ہے۔ ٹپ نمبر میری 5 جو ہے وہ بھی آپ کے لیے بہت ہی اہم ہے، آپ نے اس ٹپ کو بھی بہت ہی اچھی طرح سے فالو کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیجیے، یہ آپ کی مہربانی ہے۔ تو اور اگر آپ کو میری کوئی بھی ٹپ پسند آ جائے تو اس کے ساتھ ہی پھر میرے چینل کو لائک بھی کر دیجیے گا۔ یہ ٹپ بھی میرے لیے آپ کے لیے بہت ہی کام کی ہے تو چھوٹی سی لیکن یہ بہت ہی کام کی ہے۔ جب بھی ہمیں کبھی بعض کا گھر میں اس طرح کوئی کیل وغیرہ لگانا پڑتا ہے تو ہمارے ہاتھ پہ جو ہے وہ یہ ہتھوڑی وغیرہ لگ جاتی ہے، تو یہ اس طرح سے آپ نے کلاتھ کلپ لے لینی ہے، اور کلاتھ کلپ کی مدد سے آپ نے اس طرح سے اس کو پکڑ لینا ہے کیل کو، اور اوپر سے ہتھوڑی لگا دیں تو آپ کے ہاتھ پہ نہیں لگے گی، اور آپ کا ہاتھ جو ہے وہ بچ جائے گا، آپ کے ہاتھ پہ چوٹ بھی نہیں لگے گی، کیونکہ بعض کا ہمارے گھر میں دوسرے جو ہتھیار ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتے۔ تو ٹپ نمبر میری 6 جو ہے وہ اس طرح سرخ مرچوں سے ریلیٹڈ ہے کہ جب ہمارے گھر میں گرمیوں میں بہت زیادہ کاکروچز اور جو بھی کیڑے مکوڑے ہیں وہ رات کو سینک اور واش بیسن میں آتے ہیں، آپ نے اس ٹپ کو لازمی فالو کرنا ہے، اور اس طرح سرخ مرچوں سے آپ کے گھر میں کبھی بھی جو ہے وہ سینک اور واش بیسن میں کیڑے مکوڑے نہیں آئیں گے۔ سرخ مرچوں میں آپ نے ایک چیز ملانی ہے، اس سے آپ کے گھر کی تمام مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، اور آپ کے گھر میں کبھی بھی کاکروچز اور چھپکلیاں اور کوئی بھی کیڑے مکوڑے جو ہیں وہ بالکل بھی نہیں آئیں گے۔ آپ نے لے لینی ہے اس طرح پیسی ہوئی سرخ مرچوں کے 2 چمچ، اور اس طرح سے آپ نے ان میں کیا کرنی ہے، جو فرنائل کی گولی ہوتی ہے وہ آپ نے ایک لے لینی ہے۔ اس طرح اس کو آپ نے اچھی طرح سے بریک پیس لینا ہے، اور اس کو آپ نے کس طرح پیسنا ہے، ایک شاپر لے لیں، شاپر کے اندر آپ نے سکین رکھ کے اچھی طرح سے پیس لینا ہے۔ جب وہ پیس لیں تو اس کو مرچوں کے اندر آپ نے اس طرح سے مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ کو میں بتاؤں گی کہ آپ نے اس کو کہاں استعمال کرنا ہے۔ پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے اس طرح جب اسے استعمال کرنا ہے تو بچوں کو اس کے پاس کبھی بھی نہ دیں، کیونکہ مرچیں جو ہوتی ہیں وہ بھی سخت ہوتی ہیں، اور فرنائل کی گولی جو ہوتی ہے وہ زہریلی ہوتی ہے۔ آپ نے اس طرح سے پھر اس کو سنک میں اور اپنے واش بیسن میں استعمال کریں۔ یہ آپ اس ریمیڈی کو رات کے وقت جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، جب بھی آپ برتن دھو کے فارغ ہو جائیں تو اس طرح اس کو اس جالی کے اوپر آپ اس طرح سے پھینک دیں، تو رات کو ہی زیادہ تر کیڑے مکوڑے اور کاکروچز وغیرہ نکلتے ہیں گرمیوں کے موسم میں۔ اور اسی طرح آپ نے سینک کے اوپر اس طرح سے اس کو ڈال دینا ہے، اور اسی طرح آپ نے پھر جو واش بیسن ہے اس کے اوپر بھی، گھر کے جتنے بھی واش بیسن ہیں اس کے اوپر بھی آپ نے اس طرح سے جالی کے اوپر ڈال دینا ہے۔ صبح کو اٹھ کے آپ نے اس طرح سے دھو دینا ہے، تو بہت ہی اچھی طرح سے یہ آپ اس کے اوپر لگا دیں تو کوئی بھی کاکروچز، چھپکلی اور کوئی چیز بھی آپ کے کچن میں نہیں ہوگا، نہ ہی واش روم میں ہوگا۔ تو پھر اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔